वज़ीम पल है 17 रमज़ानुल मुहतरम। ये अजीब फलसफा है कि इस्लाम की आजमाइश और इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ हमेशा दुश्मनाने दीन रमज़ान ही को चुनते हैं। और अल्लाह का बड़ा फज़ल है कि फतह और नुसरत भी मुसलमानों की हिस्सा किस्मत में है। बद्र भी रमज़ान में वाक़ हुई जंग, फतह मक्का भी देखें तो रमज़ान ही है। दुश्मनाने दीन भी पता नहीं तो नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन तौफीक की दो सूरत है, एक है तौफीक खैर और एक है तौफीक शर। अहले ईमान और अहले इस्लाम को तौफीक खैर से ये माह अजीम मिलता है और दुश्मनाने दीन को तौफीक शर से यही माह मिलता है। तुम शिकस्त खाओ ताकि तुम ये समझो कि हम भूखे रहकर भी तुम पर गालिब आ सकते हैं, हम रोजे रख करके भी, क्योंकि हमारा मकसद खाने पीने छोड़ना नहीं है, हमारा मकसद अल्लाह रसूल की इताअत करना है। सोचे ना, आप इफ्तारी से 1 मिनट पहले, 1 सेकंड पहले, सायरन बजने से 1 सेकंड पहले एक खजूर भी नहीं खा सकते, ये इस्लाम कहता है। और जैसे ही टाइम हो जाए तो आप ताखीर भी नहीं कर सकते, ये भी इस्लाम कहता है। यानी कहता है अभी नको खाओ, फिर फौरन कहता है जल्दी खाओ। गजब है। यानी इफ्तारी से पहले, सायरन से पहले नहीं खाना, और जैसे ही हो जाए ताखीर नहीं करना, फौरन खाना। आम दिनों में ताखीर होती है, बाद में खाएंगे वगैरह, लेकिन आप इफ्तारी में ताखीर नहीं कर सकते। आप चाहें कि 2 मिनट के बाद हम इफ्तारी करें तो आप गुनहगार होंगे, बिला वजह अगर आप छोड़ेंगे तो गुनहगार होंगे। अब कहीं फंस गए हैं तो अलग बात है। पानी भी आपको जल्दी से पीना है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते मेरी उम्मत हमेशा भलाई पर रहेगी, खैर पर रहेगी, जब तक वो इफ्तारी में जल्दी करेगी। ताजील का लफ्ज है, ताजील माने उजलत, जल्दी करें। अब इसमें ये बताइए, अल्लाह ही कह रहा है मत खाओ और अल्लाह ही कह रहा है जल्दी खाओ। इसका मतलब खाना पीना मकसूद नहीं है, ऑर्डर फॉलो करना मकसूद है। मैंने कहा ना खाओ, तुमने छोड़ दिया, मैंने कहा खाओ, तुमने मान, इसका मतलब मेरा हुक्म मानना है, खाना मकसूद नहीं है। ये है अहले ईमान का पैमाना। तो अल्लाह ताला ने हमें ये शरफ बख्शा कि हम माह रमजान में उसकी बारगाह में वो चीज पेश करें प्रैक्टिकली तौर पर जो वो चाहता है। रिस्क देकर भी कहता है मत खाओ, हम नहीं खाते। काश ये जज्बा 365 दिन तक आ जाए और वो 1 सेकंड जो आप इफ्तारी से पहले वाला पैमाना रखते हैं वो हर सेकंड पर भारी हो जाए और हम अल्लाह के हुक्म को इसी तरह मानने लगे कि रब ने कहा है ना खाओ तो नहीं खाएंगे, ऐसे ही रब ने कहा है चुगली न करो तो नहीं करेंगे, रब ने कहा है हसद मत करो तो नहीं करेंगे। जो जो रब ने कहा है कि ना करो तो नहीं करेंगे, जिस तरह हमने यहाँ उसके ना करने वाले हुक्म को माना है, ऐसे ही अल्लाह ताला हमारी जिंदगी पर, सारी जिंदगियों एक एक सांस पर अल्लाह के अहकाम की इताअत की तौफीक नसीब करे। दरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो कल का जो दिन 13 रमजान है, उसके बाद 2-3 दिन के बाद फतह मक्का है, फिर आप एतिकाफ वगैरह भी देखेंगे। बात इसीलिए मैंने कहा क्या बयान करें क्या ना बयान करें, बस कुछ भी हो जाता है तो समझिए मिल गया थोड़ा बहुत। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सब मिलकर अल्लाह को राजी करें, जिससे अल्लाह राजी है उसके वसीले से फिर हम अपने आप को राजी करें। तो ये हम सब मिल करके इज्तिमाई
طور پر ہم اللہ کو راضی کرنا چاہیں. اس میں اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ صرف حیدرآباد والوں کا اللہ ہے اور دیگر ممالک کا اللہ نہیں ہے. ہر جگہ اللہ پاک، ہر جگہ ہر نور، ہر جگہ میں اللہ کا نور ہے، اللہ کا کرم ہے. اللہ دیکھ رہا ہے ہر جگہ کا، وہ خالق ہے، وہ مالک ہے. آپ کبھی یہ نہ سوچیں کہ یہاں پر آپ چین و سکون سے ہیں تو اللہ الگ ہے اور جہاں ظلم ہو رہا ہے وہاں اللہ الگ ہے. ایسا نہیں ہے. وہی ایک اللہ ہے جو اینی ٹائم ہر ایک پر نظر رکھ رہا ہے. وہ رب العالمین ہے، وہ سارے جہان کو پال رہا ہے. ہم نہیں تھے، ماں کے پیٹ میں ہمیں کیسا آکسیجن دینا ہے وہ جانتا ہے، کیسا ہمیں کھلانا پلانا ہے وہ جانتا ہے. اس لیے ہمیں اللہ کے اسٹرانگنس پر ذرہ برابر شک نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ پاورفل تھا، ہے اور ہمیشہ رہے گا. ہاں، آپ خوش ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہے، ایسا کبھی نہ سوچئے. آپ یہ سوچئے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ہمیشہ راضی رہے، یہ صحیح سوچ ہے. کسی کو تکلیف دیا ہے تو اللہ ان کے گناہ سے ناراض ہے، یہ ہرگز نہ سوچیں. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اللہ انہیں آزما رہا ہو اور آپ کو ڈھیل دے رہا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ پاسبل ہے. اس لیے کبھی بھی نعمت ملے تو آپ اترائیے نہیں، عطا کرنے والے پر دھیان دیجیے. اے اللہ تو نے دیا ہے، تیرا شکر ہے، نعمت کا کچھ نہیں ہے. تاکہ عطا کرنے والا پھر تمہیں جو آزمانے کا کانسیپٹ دیتا ہے، ہاں میری ہی طرف توجہ ہے نا، پھر ٹھیک ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ جہاں کہیں بھی ظلم ہو رہا ہے، مولا ظالموں کو زیر کرے اور مظلوموں کی مدد فرمائے. درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وبارک وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. میں تھوڑا پیغام بدر آپ کو دیتا ہوں کہ آخر یہ پہلی جنگ عظیم کیوں فتح ہوئی، کیوں مسلمانوں کو کامیابی. مگر اس سے بھی پہلے میں ایک لفظ بولوں کہ سچ کہوں تو آپ کو بھی معلوم ہے، آج کی تاریخ میں اگر دیکھیں ہر شخص جو ہے ایجوکیٹڈ ہے اور ہر شخص ڈگریڈ ہے، ہر شخص اعلیٰ ڈویژن ہے سب کے پاس، یعنی نالج سب کے پاس ہے، تھیوری سب کے پاس ہے، لیکن پریکٹیکل کسی کے پاس نہیں. تو دو لفظ میں اگر کہوں تو بدر کی فتح جو ہوئی ہے وہ پریکٹیکل زندگی گزارنے کی وجہ سے ہوئی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو یہ بھی یاد رکھیے کہ صحابہ کرام کے اعتبار سے اس فتح کو پرموٹ نہیں کیا گیا. حالانکہ صحابہ نے جنگ لڑی ہے، لیکن صحابہ کا لفظ نہیں کہا قرآن میں، مومنین کا لفظ کہا. یہ آئیڈیالوجی سمجھیے، مومن کا لفظ کا. اذ تقول للمؤمنین وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ سورہ آل عمران میں آیت نمبر 120 سے لے کے 126 تک یہ پورا یہی پس منظر ہے. مومنین کو آپ کہہ رہے تھے، مومنین کو آپ کہہ رہے تھے. جانتے ہیں اس کا لطیف نقطہ کیا ہے؟ نقطہ یہ ہے کہ جنگیں قیامت تک ہوتی رہیں گی اور مسلمانوں کی، مومنوں کی آزمائش ہوتی رہے گی، لیکن وہ مومن کامیاب ہوں گے جو اس مومن یا ایسے مومن جنہیں صحابہ کہتے ہیں، ایسے مومن کی آئیڈیالوجی کو فالو کریں گے. اسی لیے صحابہ کرام کامیاب ہوئے. اب وہ کیا آئیڈیالوجی ہے؟ اس میں 4 چیزیں خاص طور سے ہیں، جن 4 چیزوں میں بھی ایک چیز بڑی اہم اور بنیادی ہے، اور وہ ہے دین پر استقامت. استقامت کا مطلب یہ ہوتا ہے، میں جب اپنے لوگوں کا بھی اسٹیٹس دیکھتا ہوں نا، آپ اسٹیٹس جو موبائل پہ لگاتے ہو نا، وہ حقیقت میں اسٹیٹس آپ انوائلنٹری میں لگاتے ہیں، لیکن وہ آپ کے اسٹیٹس کو بھی بتاتا ہے کہ آپ کا لیول کیا ہے. اب یہ نہیں لگا دیے، لیکن جب کبھی دیکھتا ہوں اور سنتا بھی ہوں، میں سوچتا ہوں ارے انہوں تو ایسے نہیں تھے، یہ کہیں کو لگا لیے، وہ اچھا دکھ رہا ہوگا بس. تو آپ کی جو تھیوری ہے ایک دم پھسپھسی ہے. کوئی بھی بلبلیا کی طرح، یہ پانی کے بلبلے کی طرح اچھی چیز لگتی ہے، فٹاک اسٹیٹس پہ ڈال دیتے ہیں. یہ بہت ہی ہانیکارک ہے.
صحابہ کا یہ پیمانہ نہیں تھا. وہ دنیا کو ایک طرف رکھتے تھے, مصطفیٰ کو ایک طرف رکھتے تھے. ہر چیز کو پرکھتے تھے جمال مصطفیٰ کو. تو کیا بول رہا ہے, بولتا رہ, کروں گا تو وہی جو مصطفیٰ بولیں گے. یہ آئیڈیالوجی ہے. اور اسی بنیاد پر اللہ تبارک تعالیٰ نے صحابہ کا لفظ نہیں کہا, مومنین کا لفظ کہا, تاکہ اگر کامیابی چاہتے ہیں قیامت تک کے مومنین تو یہ تھیوری کو اپنی پریکٹیکل بنائے. اس تھیوری کو کہ صحابہ کرام کے سامنے بھی ٹھیک ٹاک کی زندگیاں تھیں, صحابہ کرام بھی کے سامنے بھی یتطاولون فی البنیان کا عنوان تھا. محلات دیں گے تمہیں, جو چاہتے ہو ہم دینے کو تیار ہیں, محمد کو چھوڑ دو. کیا ہے, آج یقین کہتا ہوں کہ اچھے سے اچھے پیر کو اچھے سے اچھا مرید بھی 1 کروڑ میں بیچ سکتا ہوں. یہ ہے آج کے حالات. ارے بچے تو حریص کھائیں گے نا کم سے کم, پیر سب سے کیا مل رہا. یہ ہو رہا ہے. یہ تزلزل جو ہے آپ کی زندگی میں, یہ جو یہی ہے, بس کھا رہے ہیں, 24 گھنٹہ گزر رہا ہے, ختم. لیکن صحابہ کرام کا ایک ایک سیکنڈ جو تھا اتنا قیمتی تھا کہ آپ سنیں انہی صحابہ کرام کے حوالے سے بہت سارے ایسے بھی عنوان بعد میں آئے, بہت سارے ایسے عنوان بھی بعد میں آئے کہ بظاہر کسی نے حضرت حاتب ابن بلتع ہے جو صحابی بدر میں شریک ہوئے تھے, کچھ ایسا پہلو آیا جو دوسرے صحابہ کرام کے پاس ایک کنفیوژن کا پہلو تھا کہ حاتب ایسا کیوں کرے, حاتب ایسا کیوں کرے. یہ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بلا کر کے کہا, تمہیں یہ نہیں معلوم کہ وہ بدری صحابی ہے؟ کہا ہاں یا رسول اللہ معلوم تو ہے. تو کہا یہ بھی تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ جو صحابہ بدر میں شریک ہوئے ہیں اللہ نے ان سے کہا ہے یغفر اللہ لکم اعملوا ما شئتم. اللہ نے تمہیں بخش دیا ہے, تم جب تک زندہ ہو جو چاہو کرو, تمہاری پکڑ نہیں ہوگی. بتائیے اعملوا ما شئتم, جو چاہو تم کرو, تمہاری کوئی پکڑ نہیں ہوگی. یہ رب نے کہا ہے ان کو, اس لیے پکڑنے کی کوشش مت کرو, تم پکڑے چلے جاؤ گے. اللہ اکبر. یہ بدری صحابہ کو یہ شرف ملا ہے. یعنی اگر 20 سال اور جینا ہے بدر کے بعد, 10 سال اور جینا ہے بدر کے بعد, تو یہ 10 سال میں جتنا بھی سیکنڈ, جتنے بھی لمحے ملیں گے نا, اب جو چاہو کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں, جو چاہو کرو. اور یقین جانیے غلط تو ہو ہی نہیں سکتا, لیکن پھر بھی بتقاضے بشری اگر ہو بھی جائے تو اللہ نہیں پکڑے گا, کیونکہ ڈیفیکلٹ سچویشن میں اس کے حبیب کا ساتھ دیا ہے. میرے محبوب کا ساتھ دینے والا میری جانب سے آزاد ہے. کیا بات ہے. یہ بشارت ملی ہے ان پریکٹیکل زندگی گزارنے والے صحابہ کے حوالے سے. یہ اور ان صحابہ کرام کو مومنین کا کانسیپٹ دے کر کے صبح قیامت تک کے مومنین کو ایک ذہن دیا ہے. کامیابی چاہتے ہو, فتح چاہتے ہو, نصرت چاہتے ہو, غلبہ چاہتے ہو, اپوزیشن پر قدرت چاہتے ہو, گھریلو, معاشرتی, ملکی, شہری, عالمی کامیابی چاہتے ہو, آنکھ بند کر میرے حبیب کے قدم میں رہو. یہ میرا فیصلہ ہے اور میرے فیصلے پر اعتراض نہ کرنا. کیا میں دے سکتا ہوں تم نہیں جانتے. لوگ تو لوگ ہیں نا بھائی, تم تو مطلب 2 ہاتھ 2 پاؤں والے اشرف المخلوقات ہو. دشمن کو میں مچھر کے برابر بھی نہیں سمجھتا. ایک چھوٹی سی مثال ہمیشہ دیتا ہوں ابھی درسوں میں بھی, کہ دریائے نیل جانتے ہیں مصر کا, جو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے آپ کو لے کر چل رہے تھے فرعونیوں کی وجہ سے, تو دریا میں جب گئے تو اللہ پاک نے کہا کہ اپنے عصا کو مارو, اور جیسے ہی چل دکھے مارو.
یہ ذرا बिलीवर का कॉन्सेप्ट देखिए आप. नबी भी बिलीवर होते हैं मगर खुदा के. वो कह को मारना पानी पर डालना नहीं, मारे तो छींटा लगते हैं, लेकिन नहीं मारे, और मारे तो आइस के सर का बिल्कुल दीवार बन गया, पूरा मोटा दो दीवार बन गया और रास्ता बन गया. कुरान में है पारा नंबर 19 में, फन फलका फकान कुल्लु फिरकिन का तौदिल अजीम, बड़ा दीवार बन गया. अब पीछे वाले तो खुश हो गए. हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पुरसुकून चले जा रहे, एक लफ्ज पर मारो, बन गया, निकल गए. और जैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम और उनके मानने वाले निकले, अब जो है अगलफना सम्मल आखरीन, अब पीछे वाले बाद में जो पीछा कर रहे थे. एक मुसलमानों एक जुमला सुनो, जो तुम्हारे पीछे पड़े हैं ना उनको पीछे रहने दो, तुम आगे चलते जाओ. तो मुड़कर दिखे ना तो पीछे वाले आगे हो जाते. तुम आगे रहो, ये पीछे ही रहेंगे हमेशा, तुम आगे ही रहोगे. मूसा अलैहिस्सलाम निकल गए, ये पीछे रहने वाले फिरौन जैसे ही गए तो अल्लाह पाक ने, अब आप बताइए, अब तो नहीं कहा कि फिरौन मारो, अब तो नहीं कहा कि फिरौन डूब जाओगे. अब ऑटोमेटिक उन बेजान कतरों को किसने बताया कि अब नहीं कोई अच्छा है, अब बंद हो जाओ, अब दुश्मन जा रहा है, डुबो दिया फिरौन को. डुबोने के लिए अल्लाह पाक ने नहीं कहा. सोचे आप, गोया बशारत जिसको मिलती है उसका इजहार करता है अल्लाह ताला, और उसके बाद जालिमों को पानी के जर्रों के बराबर भी नहीं समझता. चाहता तो मूसा को कहता है, मूसा उसी असा से फिरौन को मारो, कसम खुदा की फिरौन मर जाता, हलाक हो जाता. लेकिन ए मूसा, तुम मेरे कलीम हो, तुम अपने असा को परागंदा क्यों करोगे इन बदबख्तों से? मेरे पास इनकी कोई हैसियत नहीं है. मच्छर से मारा गया नमरूद, पानी के जर्रों से मारा गया फिरौन. ये पिछले नबियों का मसला है, और तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह की उम्मत हो यार, जो मूसा के भी नबी है, जो खलील के भी नबी है. इसलिए अगर उम्मत में कोई नमरूद जन्म भी लेता है, उम्मत में कोई फिरौन जन्म भी लेता है, वो आम नबी का मसला था कि बिल्कुल यूं अल्लाह ने करके रख दिया, तुम तो खास नबी की उम्मत हो, तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं है, वो करो जो रब ने कहा है, वो करो जो रब ने कहा है, ये तुम्हारा काम है. फिर बेजान जर्रात से, कतरात से, हवाओं से, वो दूसरी मखलूक से अल्लाह काम ले लेगा और तुम्हारे जालिमों को पसपा करेगा, जेर करेगा. सोचिए ना, इसी बद्र को देखिए, क्या था, वअंतुम अज़िल्ला, आयत नंबर 123 में कोई सामान नहीं, कोई असलहा नहीं, 313, मिनार्टी में है बिल्कुल. हम तो फख्र करते हैं, जो हमें मिनार्टी कहते हैं ना, हमें उसमें गलबा नजर आता है, हमें अपनी फतह नजर आती है. हाँ, दुश्मनों के मुंह से हम अपने आप को नहीं कहते, लेकिन वो कहते हैं हम मिनार्टी में है. 40 करोड़ होकर तो भी मिनार्टी में, वाह. खैर, बहरहाल कंपेरिजन में कहते होंगे, मगर जरा सोचिए, हम 313 थे और उधर 1000 हैं, मतलब 3-4 गुना ज्यादा है. और उधर पूरी तैयारी, हमेशा यही तैयारी रहती थी कि कैसा मारना, कैसा मारना, यही मजहब था उन लोगों का. लेकिन इन 313 का कैसा राजी करना खुदा को, कैसा राजी करना मुस्तफा को. बस दुश्मन क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वो मकसद ही नहीं था, इसीलिए तो कोई तैयारी नहीं. क्योंकि अगर ये मकसद होता तो तैयारी करते, लेकिन कोई तैयारी नहीं, और उतर गए मैदान में. कुछ सहाबे किराम ऐसे मंजर अल्लाह खींचता है, इस हम्मत ताइफतान मिनकुम अन तफशला, कुछ फिजिकली तौर पर सोचने लगे. तर्जमा जरा अदब वाला कीजिए, क्योंकि बेस ऑफ ईमान है सहाबा. जर्रा बराबर भी हिचकोले खाए आप, कुचल दिए जाओगे आप. इसलिए डिक्शनरी के एतबार से कुरान को नहीं समझिएगा,
मकसद नुज़ूल कुरान के एतबार से समझिए, सहाबा की शान में अल्लाह ने उतारा। इसलिए कुछ लोग तर्जमा करते हैं बुज़दिल हो गए थे, वो बुज़दिल है जो बुज़दिल तर्जमा करते हैं सहाबा के लिए। सहाबा बुज़दिल है, सहाबा बेशक ईमान और हिदायत है, नजात वाले हैं, रज़ियल्लाहु अन्हुम की शान रखते हैं। इसलिए तर्जमा यह है कि बतकाज़े बशरी अपनी क्वांटिटी को देख करके थोड़ा खिफ़्फ़त महसूस करे, खिफ़्फ़त महसूस करे। तो अल्लाह ने कहा वल्लाहु वलियुहुमा, टेंशन मत लो, मैं हूं ना। क्या बात है, वल्लाहु वलियुहुमा, वली माने मददगार, मैं हूं ना। और उसके बाद देखिएगा यहां एंड नहीं फरमाया, फरमाया वअलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून। और कयामत तक को एक बेस दिया, ये किताब हिदायत की अजमत समझ में आ रही है। तो सुनो, तुम्हारे लिए खास तौर से अभी इमीडिएटली मैं हूं, और कयामत तक के मोमिनों को भी यही कह रहा हूं कि मैं हूं, भरोसा तो कर मुझ पर। वअलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून, अल्लाह ही पर भरोसा करना है तमाम मोमिनों को। भरोसा किए। तो अब जरा यहां पर बताइए, आपको नॉलेज है कि फरिश्ते नाजिल हुए, मालूम है आपको बद्र में फरिश्ते नाजिल हुए, फरिश्तों के जरिए मदद हुई, ठीक है। तो नॉलेज कहता है फरिश्तों ने मदद की, ठीक है, नॉलेज कहता है फरिश्तों ने मदद की, लेकिन अल्लाह कहता है मैंने मदद की। यही चीज समझना है यार। ये जो असहाबे जुब्बा और दस्तार हैं, यही मिसलीड करते हैं कौम को। आज जो ये तफरके हुए हैं ना, ये जो उम्मत में बटबटाव हुआ है, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि तौहीद की रियलिटी को नहीं पेश किया गया। अल्लाह के महबूब बंदों के जरिए से मदद साबित है, अल्लाह के महबूब बंदों से मदद साबित है। वो फरिश्ते अल्लाह के महबूब बंदे हैं, और उन महबूब बंदों का मदद करना अल्लाह का मदद करना है। हम गौसे पाक के हवाले से तसव्वुर करते हैं गौसे पाक की मदद हो, नबी की मदद हो, गरीब नवाज की मदद हो, बंदा नवाज की मदद हो, ये शिर्क है। तो फिर फरिश्ते भी तो अल्लाह के बंदे हैं। और कुरान डिक्लेयर 3000 फरिश्ते, 5000 फरिश्ते, और यूं दुबकों का ही लफ्ज है कि ये मदद के लिए आए हैं। 3000 फरिश्ते मदद के लिए आए हैं। है हिम्मत के आयत को निकाल दो, 3000 फरिश्ते मदद के लिए आए हैं, यूं दुबकों, 3000 फरिश्तों के जरिए। मगर अल्लाह पाक खुद फरमा रहा, ये आए हैं मेरे हुक्म से आए हैं, लिहाजा इनकी मदद मेरी मदद है, इनकी मदद मेरी मदद है। तो अल्लाह के महबूब बंदों की मदद ये साबित है कुरान पाक से। ये तसव्वुर लीड करो, आप मिसलीड मत करो उम्मत में। क्यों जाते हो औलिया अल्लाह के पास, क्यों जाते हो नबियों के पास, क्यों जाते हो आस्थानों पे? नहीं भाई, अगर आप साहिब आस्थाना बन जाओ ना तो हम खुद जाए आपके पास। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के महबूब बंदों के जरिए से ताकत मिलती है। रब ताकतवर है, कुदरत वाला है, वो डायरेक्टली मदद कर सकता, लेकिन मूसा की मदद लकड़ी से कर रहा है, असा से कर रहा है। उम्मत मोहम्मदिया की मदद फरिश्तों से कर रहा है। तो ये असबाब और जराए और महबूबा इलाह के जरिए से जो मदद हो रही है, क्या देना चाहता है तौहीद का कॉन्सेप्ट? जरा रियलिटी ऑफ तौहीद को समझो। बस उटपटांग कुछ भी कहीं से भी पेश कर देते हैं। इसीलिए तो आज यहूदी तुम पर मुसल्लत हो रहे, क्योंकि मकसद ही यही है, मुसलमानों को लड़ाना, आपस में मुंतशिर करना, उनकी हवाएं इधर उधर उड़ा देना। तो मुसलमानों को मुंतशिर करना ये यहूदियत और ईसाइयत है। लन तर्ज़ा अंकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, उनका मजहब है, बेस बुनियादी मजहब ये है कि सुनो, वो तुमसे कभी राजी नहीं होंगे। तुम सोचते हो वो सब्सिडी दे रहे हैं, तुम सोचते हो तुम्हारा भला चाह रहे हैं। हजारों बच्चियों पर बम ब्लास्ट करने वाला कैसे भलाई कर सकता है? हजारों बच्चियों को मारने वाला वो भला हो सकता है औरतों का? वो भलाई चाहता है? नहीं, वो दिखा कुछ रहा है, कर कुछ रहा है, कर वो रहा है
جو اس کا مذہب ہے دکھا وہ رہا ہے کہ تم سب مسلمان آپس میں بٹ جاؤ، اور آج بٹے ہوئے ہو، آج نظریاتی طور پر بٹے ہوئے ہو، آپ کچھ سے کچھ بکے جا رہے ہو۔ آپ یہ زمین خدا کی ہے، اور خدا کی زمین کی خلافت اللہ نے مومنوں کے لیے وعدہ کیا ہے۔ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، میرا وعدہ ہے کہ ہم پوری زمین پر خلافت ارضی کا تاج مومنوں کو پہنائیں گے۔ رب کا وعدہ ہے۔ کیا تم سعودی عرب کو نکال سکتے ہو اس سے؟ کیا تم دیگر ممالک کو نکال سکتے ہو اس سے؟ زمین جب خدا کی ہے تو تاج پہننے کا انتظار کرو، زمین کا انکار مت کرو۔ ذرا سمجھو، بٹ گئے ہو مسلمانوں، نظریاتی طور پر محسوس کرو، زمین اور خطے کا انکار نہ کرو۔ شخصیت پہ تکلیف اگر ہے تو تھوڑی دیر کے لیے اس شخصیت پرستی کو رکھ دو، لیکن یہودی فکر کو سمجھو، عیسائی نظریات کو سمجھو۔ ان کا بیس مذہب ہے آپس میں لڑا دینا، اس کا بنیادی مذہب ہے آپس میں منتشر کر دینا۔ مگر آپ ان کی چال کو سمجھ گئے ہیں تو آپ بھی بتا دو، ہماری بنیاد ہے مصطفیٰ کی طرف توجہ کرنا، اور ہم اسی بنیاد پر انشاءاللہ خلافت ارضی کا تصور رکھتے ہیں۔ کل ہماری مدد ہوئی، آج بھی ہماری مدد ہوگی، صبح قیامت تک مومنوں سے مدد کا وعدہ لے رہا ہے اللہ، اور اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ یہ تو پریکٹیکلی طور پر ہم نے دیکھ لیا۔ وہ صحابہ کرام میں سے ایک صحابی حضرت معاذ ہے غالباً، کیا بات ہے، اس جملے کو سنیے اور پیغام لے کر جائیے بدر کا۔ نالج آپ کے پاس بہت ہے، تھیوری آپ کے پاس بہت ہے، لیکن بدر کا پیغام تھیوری اور نالج کا نہیں ہے، پریکٹیکل کا ہے۔ ساری دنیا کی کلپ کو ڈیلیٹ کر دو، مصطفیٰ کی عظمت کے قائل ہو جاؤ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آل ان آل پازیٹو ہو جاؤ۔ یہی پازیٹیوٹی اللہ کی طرف سے مزدے جاں فضا کا عنوان ہے۔ نہیں سمجھ رہے ہو؟ آیت نمبر 125 کو ایک بار ضرور پڑھ لو۔ رب خود کہتا ما جعلہ اللہ الا بشرا لکم، جانتے ہو ہم نے تمہیں فتح کیوں دی؟ بشرا مانے خوشی، یہ تمہاری خوشی کے لیے دی۔ کمال ہے، تمہیں فتح کیوں دی؟ تو بشرا لکم، تمہاری خوشی کے لیے۔ تفسیر میں جب پڑھیں گے نا تو اس کی وجہ معلوم یہ ہوگی کہ تمہاری خوشی کے لیے اس لیے دی کہ تم نے میرے حبیب کی خوشی چاہی، اور جو میرے حبیب کی عظمت کا قائل ہوگا میں اس کی ہر خوشی کا احترام کروں گا۔ اِلَّا بُشْرَىٰ لَكُمْ، تمہاری خوشی کے لیے میں نظام قدرت بدل سکتا ہوں اگر عظمت محمدی کے قائل رہو گے تو۔ پیدا تو میں نے ابو جہل عتبہ شیبہ سب کو کیا، لیکن میں ہلاک کر رہا ہوں اس کو اور خوشی دے رہا ہوں تجھ کو، کیونکہ وہ عظمت محمدی کا قائل نہیں ہے اور تم عظمت محمدی کے قائل ہو۔ معلوم فیصلہ ہو گیا کہ اللہ کا پازیٹو ججمنٹ ان کے لیے ہے جو عظمت محمدی کا قائل ہو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قائل ہو۔ اس لیے مسلمانوں اپنے اسٹیٹس لگانے سے پہلے یہ جانچ لیا کرو کہ یہ اسٹیٹس کے لائق ہو یا نہیں تم، یعنی عظمت محمدی کے تم قائل ہو، یہ تمہارا اسٹیٹس ہے۔ اس سے ریلیٹڈ کوئی چیز اگر ہے تب اسٹیٹس لگاؤ۔ حالات بدلیں گے، نزاکتیں بدلیں گی، تقاضے بدلیں گے، انقلابات آئیں گے، پیچھے آ چکے ہیں، قومیں ہلاک کی گئی، قومیں تباہ ہوئی عام نبیوں کی عظمت کے قائل نہ ہونے کی بنیاد پر۔ تم محمد رسول اللہ کی امت ہو جو سارے نبیوں کا امام ہے، جو سارے نبیوں میں افضل ہے، ان کی عظمت کے قائل رہو گے تو پانی تو دکھ رہا ہے، دھیان دیجیے گا، مچھر تو دکھ رہا ہے، ایسے لشکروں سے تمہاری مدد ہوگی کہ تم اسے نہیں دیکھو گے، اور اسے کہتے ہیں فرشتے، اسے کہتے ہیں فرشتے۔ صحابہ کرام میں سے ایک صحابی کی بات کہہ رہا تھا،
नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब कहा कि क्या चाहते हो तुम लोग, लड़ोगे या नहीं, लड़ोगे या नहीं, जरा महसूस कीजिए। तो एक सहाबी उछल कर कहते हैं, या रसूल अल्लाह, आप हमें मूसा की कौम समझते हैं? ये जुमला सुनिए आप, क्या अंदाज है। आप हमें मूसा की कौम समझते हैं, जिन्होंने कहा फज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। मूसा से कह दिया कि नहीं, हम तो यहीं बैठते हैं, हम आपको बिलीव कर लिए, यही बहुत बड़ा एहसान है, आप ज्यादा काम हम नहीं कर सकते। ये मूसा की कौम, आप जाइए और आप अपने रब के साथ लड़िए, हम यहीं बैठते हैं। ये बिलीवर है। आप मूसा की कौम, आप सिर्फ अपना लब हिलाइए, समंदर में कूदने कहेंगे ना, आपका लब हिलते हिलते मुकम्मल नहीं होगा और हम कूद जाएंगे। बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने, तारीकियों के समंदरों में हम घोड़े दौड़ा देंगे या रसूल अल्लाह। आप बोल करके देखिए, लबे मुस्तफा बोल ही रहा था, अश्कबार हुआ, अल्लाह की तरफ से वादा दिया गया कि आप सुनो, अल्लाह ने मुझसे वादा लिया है रात में कि मेरे हबीब, इनसे कह दीजिए कि मैं फरिश्तों को उतार कर तुम्हारी मदद करूंगा। मैं तो तुमसे इम्तिहान ले रहा था, सरकार इम्तिहान में कामयाब हुआ या नहीं? बिल्कुल कामयाब हो। अब जो है पीछे मत हटना, क्वांटिटी पे ध्यान मत देना, रब का वादा पक्का है, रब का वादा सच्चा है, वादा खिलाफी वो नहीं करता। दौड़ पड़े, और दौड़ पड़े तो सारे सहाबा कह रहे हैं, एक सहाबी तो ऐसे हैं कि मैं भाग रहा था काफिरों के पीछे उनको मारने के लिए, और मैं जब भाग रहा था तो मैं उन्हें मार भी नहीं रहा था, लेकिन वो चीख रहा था, वो चिल्ला रहा था, वो चीख रहा था, अरे बाप रे, अरे मारे, अरे बाप रे, अरे मारे। मैं मार ही नहीं रहा, मैं खुद देख रहा हूं क्या, लेकिन एक सफेद पोशाक वालों को जरूर देख रहा था, सफेद पोशाक वालों को देख रहा था, मैं देख रहा था। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुरा रहे हैं, क्या बात है, और कोई गैर किया, तुमसे में हाँ हो वाला, जब ना खुदा ही छुपा तुमसे करोड़ों दरूद। मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ये वो फरिश्ते थे जो तुम्हारी मदद को कोड़े बरसा रहे थे। ए मुसलमान, तुम चाहते हो कि तुम्हारी मदद भी हो जाए और जालिमों को भी एहसास ना हो, तुम्हें भी एहसास ना हो, वो फीलिंग लाओ सहाबा की तरह, वो इस्तिकामत लाओ सहाबा की तरह, वो खुलूस लाओ सहाबा की तरह, वो ईमान बिल्लाह लाओ सहाबा की तरह। बद्र के उन्वान में, जो जंग का उन्वान है, फतह के बाद में, वो इखलास है, वो लिल्लाहियत है, वो चूचरा नहीं है, वो तनकीद नहीं है, क्या है कि कैसा की, और जेपीटी पे तलाश रहे हो आप, गूगल पर तलाश रहे हो आप, नहीं, हमने मुस्तफा को मान लिया है, खुदा की कसम जो होना है हो कर रहे। एक बात बताइए, मरना है कि नहीं, गारंटेड है ना? तो अच्छी मौत मुस्तफा की अजमत के कायल को मिलती है। इसीलिए जब कोई सहाबा शहीद होते थे ना, बीवी जैसी दौलत, आज तो बताइए क्या होता, आप समझ रहे, बीवी जैसी दौलत, मां जैसी दौलत, ये कहती थी अल्लाह तेरा शुक्र है। एक औरत, एक सहाबिया तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आकर कहती है, शहीद हो गए ना मेरे बेटे, 14 जन शहीद हुए थे, तो शहीद हो गए ना, हाँ, अब आप बताओ मुझको, क्या अंदाज है मांगने का, आप बताओ या रसूल अल्लाह, मेरा बेटा जन्नत जाता नहीं जाता? मेरा बेटा जन्नत जाता है नहीं जाता? क्या बात है। मेरे आका मुस्कुरा कर कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम जन्नत की बात कर रहे हो, वो रश्के जन्नत बने हुए, फिरदौस में उनका मकान है। मुस्कुराते हुए कहती है, फिर तो हमें कोई परवाह नहीं, मरना तो कल भी था, आज भी था, लेकिन ये गारंटी मौत अगर दे रही है मरने के बाद, और यकीनी तौर पर दे रही है, ज़बाने मुस्तफा से दे रही है, तो ऐसी मौत वाकई रश्के हयात है। तो हमारी जिंदगी पर रश्क अगर मौत करे तो मुस्तफा की अजमत के कायल रहो, पता तुम्हारा कदम चूमेगी। पारा नंबर 10 की 15 लाइन की जो लास्ट आयत करीमा आप एक बार और पढ़ो जाकर, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़स्बतू वज़कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। फलाह चाहते हो, कामयाबी चाहते हो, सरफराजी चाहते हो, बुलंदी चाहते हो, तो सुनो, तुम अपना काम करो, बुलंदी मैं देता हूं।
अपना काम यह है साबित कदम रहो ईमान पर, तजल्जुल ना हो, शक ना हो, इर्तिदाद ना हो, शिर्क ना हो, बिदअतें ना हो, ईमान पर कायम रहो और मुझे खूब याद करो, मैं फलाह दूंगा, मैं दुश्मनों से पलटूंगा, मैं उनसे लड़ूंगा, मदद फरिश्ते करेंगे लेकिन मदद मेरी कहलाएगी। ऐसे जालिम को हलाक तुम्हारे जरिए से मैं करवाऊंगा मगर हलाकत मेरी होगी, मैं करूंगा। इसलिए मुसलमानों अपने दिल को रोशन करो अज़मत मोहम्मदी से, अपने दिल को मुनव्वर करो मुस्तफा जान रहमत की मोहब्बत से। अपने दिल को ये रमजान का खूबसूरत पैगाम है कि अज़मत के कायल तो हो जाओ, पूरा रमजान तुम्हारा इस्तकबाल कर रहा है, तुम्हारी ताज़ीम करने को तैयार है। ये रमजान भी मुस्तफा के सदक़े में है। सहाबा यही तो तमन्ना करते थे कि अगर काश पूरे साल तक रमजान हो जाता तो कितना अच्छा होता, कितना अच्छा होता। ये खिलाया था मुस्तफा जान रहमत ने। दुआ है अल्लाह आप सबको भी पता नसीब करे, हर जिंदगी के हर शोबे में कामयाबी अता फरमाए। आमीन बिजाहि सय्यिदुल मुरसलीन व मा अलैना इल्लल बलाग।